Dear student, today we are going to discuss about one of the major grammatical component of English language. आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो टेंसेस के बारे में है। तो टेंसेस जो हैं ये इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो सबसे पहले हमने समझना है कि टेंसेस होते क्या है। अगर हम डेफिनेशन को देखें, टेंसेस रिफर टू शो द टाइम ऑफ एन एक्शन। टेंसेस जो होते हैं ये किसी भी काम के, किसी भी एक्शन के टाइम को शो करती है कि एक काम कौन से टाइम में डन हुई है, कौन से टाइम में परफॉर्म हुई है। ये टेंसेस के थ्रू हमें पता चल जाता है। अगर इंग्लिश लैंग्वेज में हम देखें तो बेसिकली जो मेजर टाइप्स है वो 3 होते हैं। ये जो 3 टाइप्स है आगे जाके फर्दर डिवीज़न हुई है। टोटल 12 टेंसेस है। तो आज जो हम पढ़ रहे हैं वो सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में। अगर इसकी भी हम डेफिनेशन देख लें, दिस टेंस इज यूज्ड टू शो एन एक्शन दैट इज हैपनिंग राइट नाउ। इट आल्सो डिस्क्राइब्स द हैबिट्स, रूटीन्स एंड यूनिवर्सल ट्रूथ। अगर इसकी डेफिनेशन हम देखें तो सिंपल टेंस को हम इस्तेमाल करते हैं वो उस एक्शन को शो करने के लिए जो अभी हो रही हो, या वो हैबिट्स, हमारे आदत, या वो एक्टिविटीज़ जो हम डेली बेस पे करते हैं उनको हम क्या करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में शो करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। और जितने भी यूनिवर्सल ट्रूथ जो होते हैं उनको भी हम क्या करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस के थ्रू एक्सप्रेस करते हैं। यूनिवर्सल ट्रूथ मतलब फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कहता हूँ द अर्थ रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। आप इसको पास्ट टेंस या फ्यूचर टेंस में नहीं लिख सकते। आप हमेशा इसको क्या करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही एक्सप्रेस करते हैं। अगर हम स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पे सब्जेक्ट प्लस वर्ब, SRES प्लस ऑब्जेक्ट, ये बेसिक स्ट्रक्चर है किसी भी सेंटेंस का सिंपल प्रेजेंट टेंस में। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ा था। उसमें हमने पढ़ा था कि हम क्या करते हैं, वर्ब को पुट करते हैं अकॉर्डिंगली क्या सब्जेक्ट के। अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल हो तो हम उसके अकॉर्डिंगली हम क्या करते हैं, वर्ब को पुट करते हैं। अगर सिंगुलर हो तो उसके अकॉर्डिंगली पुट करते हैं। ये हम ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया है। अगर सिंपल प्रेजेंट टेंस में अगर आपका जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर हो, अगर आपके सेंटेंस में सब्जेक्ट प्लूरल हो तो आप वर्ब के साथ SRES ऐड नहीं करते हो। ये रूल्स है। तो यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिखा है, आई राइट ए नॉवल। अगर इस सेंटेंस को हम देखें तो आई जो है ये क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट है। तो मैंने वर्ब के साथ SRES की एडिशन नहीं की। तो ये जो है ये क्या हम लोगों ने पढ़ा था ना कि सिंपल प्रेजेंट टेंस क्या करते हैं, उन एक्टिविटीज़ को शो करती है जो करेंटली हो रही हो। तो आई राइट ए लेटर, ये ऐसी एक्टिविटी है जो मौजूदा टाइम पे हो रही है। सेकंड एग्जांपल को देखो, आई वर्क इन द ऑफिस एवरी डे। ऑफिस में ये बंदा क्या करता है, ये इसकी रूटीन है कि हर रोज़ ऑफिस में ये काम करता है। तो रूटीन को भी एक्सप्रेस करने के लिए हम क्या करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस को इस्तेमाल करते हैं। ही रीड्स ए बुक, किताब पढ़ना क्या है, इस बंदे की एक हैबिट है। तो जितने भी हैबिचुअल एक्शंस होते हैं हमारे, उनको भी एक्सप्रेस करने के लिए हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही एक्सप्रेस कर सकते हैं। आई एम हैप्पी, लास्ट सेंटेंस जो है इसमें बंदे की स्टेट को एक्सप्रेस किया हुआ है। मैं सैड हूँ, मैं हैप्पी हूँ, ये बंदे की क्या है, एक स्टेट है। इनको भी एक्सप्रेस करने के लिए हम सिंपल प्रेजेंट टेंस इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थे सिंपल प्रेजेंट टेंस के कुछ यूसेज। हाउ टू मेक नेगेटिव सेंटेंस इन सिंपल प्रेजेंट टेंस। सिंपल प्रेजेंट टेंस में हम नेगेटिव सेंटेंस किस तरह बनाते हैं। सबसे पहले आपको पता है ना, सब्जेक्ट प्लूरल हो तो हम क्या करते हैं, डू नॉट इस्तेमाल करते हैं, एंड देन फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब एंड देन योर ऑब्जेक्ट। अगर आपका जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल हो तो आप क्या करते हो, डू इस्तेमाल करते हो एज ए हेल्पिंग वर्ब। ये नीचे एग्जांपल देखें, आई डू नॉट रीड ए नॉवल। अगर ये आई की जगह सिंगुलर अगर सब्जेक्ट होता तो ये डू की जगह आप क्या करते हैं, डज नॉट लगाते हैं।
کیونکہ جتنے بھی سنگولر سبجیکٹ ہیں ہی شی اٹ، اگر سنگولر ناؤن ہو تو ہم کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ ایفرمیٹیو سینٹینس میں ایس آر ای ایس کی ایڈیشن کرتے تھے، لیکن نیگیٹیو سینٹینس میں ہم کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ ایک اور ورڈ کی ایڈیشن کرتے ہیں۔ اگر سنگولر ہو تو ڈس لگاتے ہیں، ڈس ناٹ۔ اگر آپ کا سبجیکٹ جو ہے وہ پلورل ہو تو ہم کیا کرتے ہیں ڈو ناٹ لگاتے ہیں۔ پہلے سینٹینس میں دیکھو آئی ڈو ناٹ ریڈ اے ناول، میں ناول نہیں پڑھتا۔ اس میں کیا ہے آپ کا سبجیکٹ پلورل ہے، اس لیے therefore we add do not in the sentence. So if your subject is singular then we add does not in the sentence. Subject singular ho to does not and then your first form of the verb and then your object. For example, he does not read a book. وہ کتاب نہیں پڑھتا. He does not. دیکھیں he جو ہے نا یہ singular پروناؤن ہے، اس لیے ہم نے ان کے ساتھ ڈس لگایا۔ اگر یہ پلورل ہوتا تو کیا کرتے ہیں ہم دے ڈو ناٹ لگاتے۔ یہاں پہ کچھ ایگزامپلس ہیں۔ ہی ڈز ناٹ ایٹ این ایپل۔ ڈس کیوں لگایا؟ کیونکہ یہاں پہ جو آپ کا سبجیکٹ ہے وہ سنگولر ہے، سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ۔ شی ڈز ناٹ رن فاسٹ۔ شی جو ہے یہ سنگولر پروناؤن ہے، اس لیے ہم نے کیا کیا ڈز ناٹ لگایا۔ اینڈ دین فرسٹ فارم آف دا ورب رن فاسٹ۔ دے ڈو ناٹ پلے ہاکی۔ دے جو ہے یہ پلورل سبجیکٹ ہے، پلورل پروناؤن ہم کہہ سکتے ہیں۔ therefore ہم لوگوں نے کیا کیا ڈو ناٹ اس کے ساتھ۔ یہ کچھ ایگزامپلس ہے جو آپ لوگوں نے دیکھا۔ اس کے بعد ہاؤ ٹو میک انٹروگیٹیو ان سمپل پریزنٹ ٹینس میں۔ سمپل پریزنٹ ٹینس ایک سینٹینس جو ایفرمیٹیو ہوتا ہے وہ تو ہم لوگوں نے پڑھ لیا، اس کو ہم نیگیٹیو کس طرح بناتے ہیں وہ بھی ہم لوگوں نے پڑھ لیا۔ اب ہم کہتے ہیں کہ اسی سینٹینس کو ہم سوالیہ اگر بنائیں تو وہ ہم کس طرح کرتے ہیں۔ آپ نے یہاں پہ سمپلی کیا کرنا ہے، اگر آپ کا جو سبجیکٹ ہے وہ سنگولر ہو تو آپ کیا کرتے ہیں جو ڈز آپ نے بیچ میں ایز اے ہیلپنگ ورب آپ نے یوز کیا تھا اس کو آپ بگننگ سینٹینس کے بگننگ میں لے آتے ہو۔ ڈز پلس سنگولر سبجیکٹ پلس مین ورب اینڈ دین یور آبجیکٹ۔ اگر آپ کا سبجیکٹ جو ہے وہ سنگولر ہو تو آپ کیا کرتے ہو جو ڈز آپ نے ایز اے ہیلپنگ ورب سینٹینس میں استعمال کیا تھا سمپلی آپ کیا کرتے ہو اس کو شروع میں لے آؤ، تو یہ کیا ہوگا نیگیٹیو انٹروگیٹیو میں چینج ہوگا۔ سوری یہ ایگزامپل دیکھ لے، ڈز ہی ریڈ اے ناول، کیا وہ ناول پڑھتی ہے، تو اس کیس میں شروع میں ڈز لگایا۔ اگر آپ کا سبجیکٹ پلورل ہو تو آپ کیا کرتے ہو شروع میں ڈو لگاتے ہو۔ یہ ہم سمپل پریزنٹ ٹینس کو پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کیس میں ایک چیز یاد رکھنا، اس کیس میں ہمیشہ کیا ہوگا آپ کے ورب کا جو فرسٹ فارم ہوگا، ورب کے 3 فارمز ہوتے ہیں نا وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے، فرسٹ فارم، سیکنڈ فارم، تھرڈ فارم۔ اگر بیسیکلی ہم پڑھیں تو ورب کے بہت فارمز ہوتے ہیں، انفینیٹیو فارم، بیس فارم، پریزنٹ فارم، پاسٹ پارٹیسپل اینڈ پریزنٹ پارٹیسپل، لیکن وہ چیزیں ہم آگے جا کے پڑھیں گے۔ ابھی سمپلی یہ 3 ہی فارمز کا آئیڈیا اگر آپ کو ہو تو صحیح ہے۔ تو اگر آپ کا سبجیکٹ جو ہے وہ پلورل ہو تو ہم کیا کرتے ہیں سمپلی ڈو کو سینٹینس کے شروع میں لاتے ہیں۔ یہ سینٹینس دیکھ لیں، ڈو آئی ورک ان دا آفس ایوری ڈے، ڈو آئی ورک، یہ آئی جو پلورل ہے اس لیے میں نے ڈو کو سینٹینس کے شروع میں لایا۔ ہمیشہ یاد رکھنا آپ کا جو ورب جو ہے وہ ہمیشہ آپ بیس فارم کو یوز کریں گے سینٹینس میں۔